Ladies and gentlemen, thank you very much. And on behalf of the Pakistan Cricket Board, I welcome you to this press conference. Today we had the special meeting in which former Pakistan captain Mr. Ramiz Raja was elected as the chairman. He needs no introduction. So I hand over the mic to Ramiz Bhai. He will make the opening statement. Once it is done, we'll open the floor for Q&A. We have got mics. I request you all to please put your phones on silent. Thank you. Ramiz Bhai. ओके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बहुत शुक्रिया आप लोगों का यहाँ पे आने का। सबसे पहले दो तीन जगह पे मुझे और ज़्यादा शुक्रिया अदा करना है। सबसे पहले तो ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का, इसलिए कि यहाँ पे वर्ल्ड कप 92 के भी मेरे दो साथी बैठे हुए हैं, क्योंकि हमारे लिए अभी भी फ़ैन मोमेंट होता है जब हम इमरान खान से बात करते हैं या उनको देखते हैं, और जब वो ये कह दें कि आपकी एबिलिटीज़ पे मुझे कॉन्फिडेंस है, और एक तरह से जब आपको एक्नॉलेजमेंट मिल जाती है फ्रॉम सच अ ग्रेट लीडर, और हमें पता है कि वो कितने बड़े लीडर हैं, तो फिर आपका दिल इतना बड़ा हो जाता है और फिर आपकी चाह बढ़ जाती है क्रिकेट में कुछ करने की। सो उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि एतमाद उन्होंने मुझ पे ज़ाहिर किया है। आसान जॉब नहीं है, जैसे कि सबको पता है, क्रिकेटर्स को भी पता है, हम सब टेस्ट होंगे, चैलेंज होंगे। दूसरा, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का बहुत बहुत शुक्रिया, इसलिए कि उन्होंने इलेक्ट किया, उनकी मेहरबानी है, और हमने डिस्कस किया किस डायरेक्शन पे इंशाल्लाह आगे हम जाएंगे। तीसरा, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मिसबा और वकार यूनुस का भी, इसलिए कि उन्होंने दयानतदारी के साथ, मेहनत के साथ काम किया है, सो उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं अभी बोर्ड रूम में बैठा हुआ था, सो पीसीबी की 73 सालों की हिस्ट्री में सिर्फ चंद गिने चुने क्रिकेटर्स चेयरमैन रहे हैं, और ये अजीब सी बात लगती है, इसलिए कि ये बिज़नेस क्रिकेट का है और क्रिकेटर्स इस पोजीशन पे बहुत कम आए हैं। शायद एक मिथ सी क्रिएट हो गई कि मैनेजमेंट नहीं आती है या इनका वो कैलिबर नहीं है। जैसे कि पहले कमेंट्री बॉक्स में था कि क्रिकेटर्स का क्या काम है, कमेंट्री में आएंगे ये, मगर वो मिथ ब्रेक हुई और अब आप देखते हैं कि कमेंट्री बॉक्स में क्रिकेटर्स छाए हुए हैं। और मैं उम्मीद यही करता हूं कि आगे चल के अब क्रिकेट बोर्ड में एक रास्ता बनेगा, बहुत सारे क्रिकेटर्स का आके और इस क्रिकेट गेम को गवर्न वो कर सकें। फिर सवाल ये भी था, मेरे लिए इम्पोर्टेंट ये सवाल था कि ये यहाँ पे मैं क्यों आ रहा हूँ, क्योंकि फायरिंग रेंज है, जैसे पता है ये जो पोजीशन है ये आसान नहीं है, क्योंकि हर एक का, अच्छी बात भी है कि क्रिकेट के ऊपर जो है एक व्यू है और एक हमारा बॉन्ड बनता है क्रिकेट के थ्रू पूरे मुल्क में। देखिए, ऐसे चैलेंज जो है वो बड़े कम आप के सामने आते हैं, और मैं समझता हूँ कि किसी भी उम्र में इस किस्म का जब चैलेंज आता है, सो आपकी ग्रोथ होती है एज एन इंडिविजुअल, क्योंकि मेरी किताब में आप ग्रो करते हैं जब आप तने तनहा खड़े होते हैं, अकेले होते हैं, आपको पता चल जाता है आप में कितनी डेप्थ है, उस चैलेंज को एक्सेप्ट करने में कितनी आप में अहलियत है, कितना आपका टेम्परामेंट है। सो एक आसान पोजीशन जो कि कमेंट्री बॉक्स की पोजीशन है, उसको छोड़ के यहाँ पे आना, सो अपने आप को चैलेंज करने वाली बात है, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आगे चल के चीज़ें बहुत बेहतर होंगी, अच्छी होंगी, मुख्तलिफ होंगी, क्योंकि क्रिकेट मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है। क्रिकेट जो है वो सब्जेक्ट है और होना भी चाहिए, और आगे चल के जो है इसमें इम्प्रूवमेंट भी आप देखेंगे इंशाल्लाह। सो एक दफ़ा फिर मैं जो 92 वर्ल्ड कप के यहाँ पे प्लेयर्स आए हुए हैं, आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ऑफिशियल या अनऑफिशियल कैपेसिटी है नहीं। सो मैं ये चाहूँगा कि जो फीडबैक है वो खुल के दें, और इसलिए कि कई दफ़ा आप क्रिकेट बोर्ड में जब जाते हैं तो घिर जाते हैं, और आपको बाहर के ओपिनियन ज़्यादा फिर आपको नज़र भी नहीं आते, आप समझने भी नहीं चाहते हैं। सो आपके थ्रू जो है वो मेरी एक ग्राउंडिंग होगी, मेरी एक तरह से ट्रेनिंग भी होगी, और मुझे रियलिटी चेक भी मिलता रहेगा। सो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि आप लोगों की कंट्रीब्यूशन रहे, और मैं सब क्रिकेटर्स की बात कर रहा हूँ बाय द वे, इसलिए कि हमारी एक छोटी सी फ्रेटर्निटी है क्रिकेट की,
सो आपकी वेलफेयर मेरे लिए पैरामाउंट है, आपके सजेशंस मेरे लिए बड़े इम्पोर्टेंट हैं, और आगे चल के फिर आपसे राब्ता भी इंशाल्लाह रहेगा। विजन क्या है? देखें, विजन जो है वो बड़ा क्लियर कट है मेरे हिसाब से, और मैं हमेशा से सोचता था कि जब भी इस पोजीशन पे कभी मौका मिलेगा तो विजन जो है उसको थोड़ा सा रीसेट करूँगा आके, और समझता हूँ मैं कि क्रिकेट का जो कॉम्पस है, डायरेक्शन है, जीपीएस आप कह ले, इसको रीसेट होने की ज़रूरत है। और कुछ लॉन्ग टर्म गोल्स हैं, कुछ शॉर्ट टर्म गोल्स हैं, मगर एक चीज़ जो है वो बिल्कुल सादा है और सामने है कि क्रिकेट बोर्ड की जो एक परफॉर्मेंस है वो आपकी क्रिकेट टीम से रिलेट करती है, और क्रिकेट टीम की परफॉर्मेंस रिलेट करती है जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो आपकी एज क्रिकेट है, जो आप नीचे जो काम कर रहे हैं जो कि दिखता नहीं है, उस पे बेस होती है। सो ये कितने टीयर्स के ऊपर काम करना है, और हर टीयर के ऊपर आपको डायरेक्शन जो है वो रीसेट करनी है। और डायरेक्शन रीसेट करने से मुराद फॉर एग्जांपल ये है कि आपकी जो कोचिंग है उसको आपको रिविजिट करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी टारगेटिंग कोचिंग नहीं है। अगर मुझे आज पाकिस्तान को 3 रिस्ट स्पिनर्स चाहिए हैं, 4 ओपनर्स चाहिए फॉर एग्जांपल, तो इस तरह के मेरे पास अभी ऑप्शंस अवेलेबल नहीं हैं। सो आगे चल के जो टैलेंट की ग्रोथ और ग्रूमिंग है वो इस तरह से करने की ज़रूरत है। और फिर इतना बड़ा हमारा कैनवस है, और वो कैनवस में अगर अभी भी आपको कोई आउटस्टैंडिंग टैलेंट नज़र नहीं आ रहा तो कहीं ना कहीं हम गलती कर रहे हैं, और इसको सुधारने की ज़रूरत है, इसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और इसीलिए मैं समझता हूँ कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आपकी जो कोचिंग है उसको रिविज़िट हमें करना है। इसी तरह से आपकी एज क्रिकेट कुछ काम नहीं हुआ है पिछले, क्योंकि आप जो थे एसोसिएशंस को बना रहे थे, सो एक तरह से आपकी स्कूल, आपकी क्लब क्रिकेट जो है वो बिल्कुल एक तरह से नॉन एग्जिस्टेंट रह गई थी। सो पुश होगी कि स्कूल और आपकी क्लब क्रिकेट को एक ज़बरदस्त पुश मिले, आपकी फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट और ज़्यादा वाइब्रेंट हो। एक बेचैनी है फर्स्ट क्लास प्लेयर्स में, एक अनसर्टनिटी है, और वो अनसर्टनिटी इस वजह से है क्योंकि ये पता नहीं है कि वो कितनी देर तक खेलेंगे। नया निज़ाम बना है, सो पैसे जो हैं वो मिलते रहेंगे, नहीं मिलते रहेंगे, उनकी परफॉर्मेंसेस कैसे काउंट होगी, उनको किन चीज़ों की ज़रूरत है कि वो अपने आप को इम्प्रूव कर सकें। सो एक तरह से एक कन्फ्यूजन है फर्स्ट क्लास लेवल के ऊपर, और फिर डिबेट भी चल रही है ऑर्गेनाइजेशन क्रिकेट, डिपार्टमेंट क्रिकेट वर्सेस रेस्ट। सो इस पे भी अभी तक जो है वो ज्यूरी आउट है कि क्या सिस्टम ठीक था, क्या नहीं है। मैं इसके ऊपर 1-2 और ज़्यादा आगे चल के बातें करूँगा। और फिर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम है, देखें मेरी इन प्लेयर्स से बात हुई है और मैंने मॉडल डिस्कस किया है, और हमें क्लियरली पता है कि पाकिस्तान का मॉडल और इसके डीएनए में एक फेयरलेस अप्रोच है, एक एग्रेशन है। हम अनप्रेडिक्टेबल भी हैं, शायद अनप्रेडिक्टेबल है इसलिए हम वॉचेबल भी हैं, क्योंकि ऑन द डे कुछ भी हम कर सकते हैं। मगर जब तक कि मॉडल डिस्क्राइब नहीं होगा, कन्फ्यूजन रहेगा, जॉब में क्लैरिटी नहीं आएगी, और आप इसी तरह से अंधेरे में भटकते रहेंगे। सो जो जीपीएस को रीसेट करने की बात है कि मंजिल तक पहुंचना है, मगर मंजिल का पता नहीं है और आपकी ट्रांसपोर्ट भी ठीक नहीं है, तो फिर आप मंजिल पे कैसे पहुंचेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि मेरी विशेस जो हैं वो तो बहुत ही लातादाद हैं और बहुत ही ज़बरदस्त हैं कि जी पाकिस्तान जो है वो सडनली ऐसे स्विच ऑन करे और दुनिया की सबसे अट्रैक्टिव टीम बन जाए। मगर जब तक कि स्किल्स की इम्प्रूवमेंट नहीं होगी, आपकी विशेस ही रहेंगी। जब तक टेक्निक ठीक नहीं होगी, आपकी विशेस ही रहेंगी। सो आगे जो हमें बात करनी है वो ये है कि टेक्निक को इम्प्रूव करते हुए, अपने डीएनए को फॉलो करते हुए, एग्रेसिवली हमने चैलेंजेस को सरपास करना है। सो ये है सारी कहानी पाकिस्तान टीम और जितनी भी नीचे तक जो आपकी क्रिकेट होती है उसके लिए। सो इसमें फिर से कोचिंग की बात आती है, इसमें फिर से एक फेयरलेस अप्रोच की बात आती है, क्योंकि जब तक ये चीज़ें आपके पास होंगी नहीं और जब तक कंसिस्टेंसी नहीं होगी सिलेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से और किस तरह से आपने आगे बढ़ना है उस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो फिर ऐसे ही होगा, हिट एंड मिस होगा, और ज़्यादा मिस होगा
rather than hit. اور پوٹینشیل ہوتے ہوئے اگر ایسی سچویشن ہوتی ہے تو دکھ ہوتا ہے. سو یہاں پہ میں نے بات کی ہے, اور اس میں جو لیڈرشپ کی جو ایک حصہ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جب لیڈرشپ آپ کی کنونس ہوگی اس ماڈل کے سامنے تو پھر ہی آپ ویسے پلیئر سلیکٹ کریں گے, پھر ہی آپ کی ایکسیکیوشن اچھی ہوگی, اور ایکسیکیوشن اچھی ہونے کے لیے اسکلز پہ کام کرنا ہے. ایک سمپل سی بات ہے. پچز کا بائی دا وے بہت ہی برا حال ہے, اور مجھے پتہ ہے, حالانکہ ابھی میں نے کوئی بریفنگ لی نہیں ہے, بٹ مجھے آئیڈیا ہے کہ کلب کرکٹ میں آپ اسپائکس پہن کے بولنگ نہیں کر سکتے ہیں, اور پچز جو ہیں وہ آپ سمجھے شارگ ہے آپ کی کرکٹ کی, اور یہ ایسا سبجیکٹ ہے جس کے اوپر جو ہے وہ زیادہ بات نہیں کی ہم نے پچھلے کئی سالوں میں, اور اب وقت آ گیا ہے کہ پچز کے اوپر جو ہے وہ ریلنٹلیسلی ہم کام کریں. اور جو ڈراپ ان پچز کا آئیڈیا ہے میں آلریڈی بات کی ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس میں بھی جو ہے ایک طرح سے ایکسیکیوشن ملے گی. تو ورلڈ کپ کا ایونٹ ہے, میں صرف آپ لوگوں سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بہت سارے ویوز سوشل میڈیا پہ ہیں ریگارڈنگ سلیکشن آف ٹیم, ریگارڈنگ آر پلیئرز, ریگارڈنگ آر پوٹینشیل. سو یہ ورلڈ کپ سال میں ہوتے ہوئے آئی تھنک سب کو رسپانسبلی ایکٹ کرنا ہے, اور جو ٹیم سلیکٹ کر لی گئی ہے اس کو بیک کرنا ہے. بڑا سمپل سا ایک اصول ہے. میں پھر سے بات یہاں پہ عاقب اور معین کی اس لیے کرتا ہوں کیونکہ 92 ورلڈ کپ میں یہ سٹارز تھے اور ان کی عمر جو تھی وہ 21 سال کی تھی, اور انہوں نے ورلڈ کپ میں اہم رول ادا کیا. اسی طرح سے مشتاق احمد تھے, انضمام الحق کی میرے خیال میں 20 سال کی عمر تھی. سو آپ کو کہیں نہ کہیں یوتھ کے ساتھ چانس لینا ہے, اور یوتھ میں کوئی بیگیج نہیں ہوتا, ایکسپیکٹیشنز بھی کم ہوتی ہے, مگر لیڈرشپ اگر اسٹرانگ ہوگی تو آدھے پلیئر کو 100% پلیئر بنا دے گی, جیسے کہ عمران خان جو کہ گریٹ لیڈر تھے انہوں نے کیا. انضمام الحق ہمیں پتہ ہے ریگولرلی فیل ہو رہے تھے, اور میرا وہ گریٹ ریفرنس پوائنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو کہ آپ کو بھی تھوڑا سا ہسٹری میں جانا پڑے گا سمجھنے کے لیے کہ کیوں 92 ورلڈ کپ ہم جیتے تھے. انضمام بار بار فیل ہو رہے تھے اور بار بار کھلایا جا رہا تھا کیونکہ ٹیلنٹ آئیڈینٹیفائی کر لیا تھا ایز اے میچ ونر. سو یہ گریٹ لیڈرشپ ہوتی ہے. اگر آپ 92 ورلڈ کپ کی ٹیم کا پوٹینشیل دیکھیں اور 99 ورلڈ کپ کی ٹیم جو فائنل کھیلی ہے, ہم آپس میں بات کرتے تھے کہ وہ 92 کی ٹیم کو شاید 10 وکٹوں سے ہرا دیتے, اتنا ٹیلنٹ تھا. مگر کیا تھا وہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ انڈائنگ ایفرٹ, اور ایک جو آپ کمپلیٹ آنیسٹی ہوتی ہے, اور جب آپ کا پرپس بڑا کلیئر ہوتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے ہارنا نہیں ہے, وہ اسپرٹ ہوتی ہے, وہ لیڈرشپ ہوتی ہے, وہ چھوٹے پلیئر کو بڑا پلیئر بنانا ہوتا ہے, لک بھی ہوتی ہے, کیونکہ ورلڈ کپ جیتنے کے لیے صرف ٹیم سلیکشن ہی نہیں ہوتی ہے, لک ٹیم جو ہے مطلب ہے 92 ورلڈ کپ کی 3.5 بولر سے ہم ورلڈ کپ جیت گئے تھے. سو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ فٹ ان ہوتی ہیں, مگر میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ کہیں دنیا میں اتنی زیادہ بحث و مباحثہ نہیں ہوا ہے سلیکشن اور پاکستان ٹیم کو لے کے جتنا کہ یہاں پہ ہوا ہے. سو تھوڑا سا آپ کو احساس ہونا چاہیے, میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹیم سلیکٹ کی ہے اس کو بیک کریں, اس میں بہت پوٹینشیل ہے, ایک ڈائریکشن بھی ہے فیوچر کی, اس میں تھوڑا سا ایکسپیرینس بھی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ ریزلٹس اچھے ہوں گے. اگر ریزلٹس اچھے نہیں بھی ہوئے تو ایک کوشش ہے, اور کوشش میں آپ ہارتے ہیں ایز لانگ ایز کہ آپ کا جو جی پی ایس ہے, قبلہ ہے, وہ درست ہے. اور میرے آنے سے میں سمجھتا ہوں کہ کرکٹ کی تھوڑی بہت میری بیک گراؤنڈ اور نالج ہے, سو میں جہاں جہاں ہوگا ضرور اس کے اوپر بات بھی کروں گا اور ڈائریکشن بھی دوں گا, ادروائز میرے یہاں پہ چیئرمین آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ تو میں نے اس پہ بات کرنی تھی. اچھا, دوسری جو 2-3 اناؤنسمنٹس میں کرنا چاہ رہا ہوں, اور یہ امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس ہیں, اور بورڈ آف گورننس کا بہت بہت شکریہ کیونکہ یہاں سے اس کی ویلیڈیشن بھی ہوئی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے ریزلٹس بھی ہوں گے. سب سے پہلے ابھی سے 192 فرسٹ کلاس پلیئرز ہیں جو کہ کھیل رہے ہیں کرکٹ, سب کا جو ریٹینرشپ ہے وہ لاکھ روپیہ بڑھا دیا ہے. سو جس آلموسٹ 1.5 لاکھ سے 2.5 لاکھ روپیہ ان کو اب ایز ریٹینر ملے گا. اس سے ہوگا یہ کہ ایک تو یہ جو ہے ڈیبیٹ یہ بھی دم توڑنی چاہیے, ڈپارٹمنٹ میں سیکیورٹی تھی, پیسے تھے, یہ تھے, اتنا پیسہ شاید ڈپارٹمنٹ کی کرکٹ بھی نہیں دے گی, اور ایک طرح سے کانفیڈنس آئے گا, سسٹم میں جو انسرٹنٹی ڈیولپ ہوئی ہے وہ تھوڑی سی بیٹھ جائے گی. اور
वैसे भी हमारा ये एक ड्यूटी है एज अ क्रिकेट चेयरमैन, मैं समझता हूँ कि पैसा वहाँ लगना चाहिए जहाँ पे क्रिकेटर्स की भलाई हो, सिस्टम की भलाई हो उसके थ्रू. सो एक तो ये डिसीजन लिया है कि रिटेनरशिप हर एक की लाख लाख रुपया बढ़ा दी गई है. दूसरा जो है वो बड़ी खबर ये है कि वर्ल्ड कप के लिए मैथ्यू हेडन और वर्नन फिलैंडर को हमने साइन अप किया है एज आवर कोचेस. मैथ्यू हेडन जो है वो ऑस्ट्रेलियन है, मैं समझता हूँ इस टीम में थोड़ी सी एग्रेशन भी ला सकते हैं. वर्ल्ड कप का उनको एक्सपीरियंस है, वर्ल्ड क्लास वो प्लेयर हैं, और एक ऑस्ट्रेलियन के ड्रेसिंग रूम ऑक्यूपाई करने के लिए जो है वो आई थिंक बहुत फ़ायदा हो सकता है इस टीम को. और मकसद यही है कि ये जो टीम है इसकी हम हर तरह से हेल्प करें फॉर देम टू विन द वर्ल्ड कप. और ये वर्ल्ड कप जीत सकते हैं, 10% सिर्फ इनको इम्प्रूवमेंट और इंक्रीज चाहिए. जो 18 रन्स करता है उसको 28 करने हैं, जो 28 करता है उसको 38 करने हैं, जो 8 एंड ओवर पे जाता है उसको 7 एंड ओवर 7.5 के ऊपर जाना है. तो आप देखिएगा कि कैसे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे. सो हल्की फुल्की ये यहाँ पे ट्यूनिंग होनी है. वर्नन फिलैंडर जो है मैं उनको जानता हूँ, उनको बॉलिंग की समझ है. आई थिंक ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ उनके रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है, और वो बहुत उनकी अच्छी इनपुट है. तो ये जो दो हजरात हैं ये साइन अप किए हैं. जो सबसे अच्छी बात ये है कि बैंक अल्फला ने इनके जो फीस है वो देंगे वो. सो एक हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हुई है बैंक अल्फला के साथ, सो उनका बहुत बहुत शुक्रिया. इसलिए कि आगे चल के भी मैं चाहूँगा कि जो चीज़ें हम क्रिकेट में खर्च करते हैं वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के थ्रू करें. सो अगर ड्रॉप इन पिचेस आनी है जो कि महंगी हैं, वो एक हम स्पॉन्सर उसके लिए 2 स्पॉन्सर्स ढूंढें, क्योंकि इसमें पाकिस्तान की भलाई है. सो ये बहुत ही अच्छा कदम है बैंक अल्फला का, उनका बहुत बहुत मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. तीसरी जो एक अनाउंसमेंट है वो है अंडर 19 का T20 वर्ल्ड लीग का, जो कि इंशाल्लाह हम अगले साल इसको प्लान करेंगे. क्योंकि हमारी एज क्रिकेट में उस तरह की एक डेवलपमेंट नहीं हो रही, उस तरह की एक एनवायरनमेंट हम क्रिएट नहीं कर रहे कि जहाँ पे ये प्रोफेशनल हो जाएं और फिर जाके आगे फ़ायदा हो पाकिस्तान टीम को भी और PSL में फ्रेंचाइज ओनर्स को भी, क्योंकि यंग प्लेयर्स को वो ढूंढते हैं. सो एक बहुत ही अच्छी एक तरह से आपकी एक ग्राउंड क्रिएट करेंगे जहाँ पे आप उसमें प्रोफेशनलिज्म लाएंगे. यहाँ पे जो कैच और की है कि जो अगर 6 टीम्स बनती हैं तो 6 एक्स ग्रेड्स हम लगाना चाहेंगे, क्योंकि अंडर 19 के प्लेयर्स तो बदलते जाएंगे, मगर जो सही कंट्रीब्यूशन हो सकती है हमारे एक्स क्रिकेटर्स की वो अंडर 19 लेवल पे जाके हो सकती है. उनकी ट्रेनिंग में उनको वो माहौल देना. सो एक प्रोफेशनल एक सेटअप हम क्रिएट करेंगे इंशाल्लाह जाके. ये भी है कि हमारी एक डेटा मैंने कहा है अरेंज करने का पिचेस पे जितनी हमारी क्लब क्रिकेट हो रही है. सो मैं ये भी चाहूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे चल के ये भी होने वाला है कि हम क्लब क्रिकेट में 3 महीने की समर लीग और 3 महीने की विंटर लीग कराएं, और उसको किसी ना किसी तरह से टेलीविज़न के साथ अटैच करें. इसी तरह से स्कूल क्रिकेट को हम क्लब्स के साथ क्लब करेंगे, क्योंकि स्कूल्स के पास ग्राउंड नहीं है, और अगर हमने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पे बातें छोड़ दी तो वो पता नहीं कितने साल लग जाएंगे. सो जैसे फॉर एग्जांपल मैं मॉडल टाउन में रहता हूँ. सो मॉडल टाउन में हर ब्लॉक की एक क्रिकेट ग्राउंड है, वहाँ पे 7-8 स्कूल्स हैं, मगर वो घरों में बने हुए हैं. सो बच्चों को शौक है मगर वो बाहर नहीं जा सकते हैं. सो क्लब्स के साथ उनकी अरेंजमेंट करेंगे और अपने कोच भी देंगे. हमें भी आइडिया हो जाएगा कि उस क्लब में क्या हालात हैं, उनको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है. और ये भी मैंने डिसाइड किया है कि कोई भी क्लब पाकिस्तान में अगर एक भी इंटरनेशनल प्लेयर प्रोड्यूस करती है तो उसका सारा खर्चा PCB उठाएगा उस क्लब का. सो नेट्स, रोलर्स, बॉल्स, एक कोच अगर वहाँ पे देना है तो वो भी देंगे, क्योंकि ये अनसंग हीरोज़ हैं जो क्लब रन करते हैं. सो इनको भी लुक आफ्टर करना है, क्योंकि यही वो चीज़ है जो कि एक हमारा मिसिंग लिंक बना हुआ है. क्योंकि क्लब क्रिकेट अगर आपकी बैठ जाती है तो आपकी फ़र्स्ट क्लास क्रिकेट बैठ जाएगी, फ़र्स्ट क्लास बैठती है तो आपकी फिर इंटरनेशनल टीम्स को जो है वो प्रॉब्लम्स होंगे. और इसी तरह से जो मैंने इंक्रीज़ की बात की है रिटेनरशिप में फ़र्स्ट क्लास की, हम ख़वातीन के रिटेनरशिप के ऊपर भी एक निगाह बनाए हुए हैं, उसकी मैं अलग एक ब्रीफिंग लूँगा. सो उनका भी जो स्केल है वो ऊपर इंशाल्लाह करेंगे. ये बड़ी बड़ी एक आते साथ ही मैं समझ रहा था कि ये मुझे करना है, और
देखिए डिसीजन मेकिंग मेरा काम है, इस पोजीशन पे आया हूँ तो डिसीजन लूँगा, और मुझे पता है कि यहाँ पे ये टफ जॉब है, इसलिए कि हर एक का ओपिनियन है रिगार्डिंग कि क्या परफॉर्मेंस आपकी हो रही है. सो मैं यही चाहूँगा कि ज़्यादा बातें मैं ना करूँ. मैं चाहूँगा आइडली स्पीकिंग कि चेयरमैन की कम प्रोजेक्शन हो और टीम की ज़्यादा हो, कप्तान की ज़्यादा हो, क्योंकि दुनिया में किसी भी चेयरमैन को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिलती जितनी कि पाकिस्तान में मिलती है. सो मैं चाहूँगा कि टीम जो है वो इतना अच्छा करे कि उनकी हाईलाइट हो परफॉर्मेंसेस, रादर देन कि जी कि ये सारी जो एक नुकसान की जड़ है, ये जो है वो बंदे हैं जो कि यहाँ पे काम करते हैं. तो ये इम्पॉर्टेंट है. दूसरा मैं ये भी चाहूँगा कि हर जो प्लेयर है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे. पाकिस्तान टीम की मैं बात कर रहा हूँ, और थोड़ा सा आप उनको लचक दें, इसलिए कि मेरी तरफ से जो उनको बात कही गई है कि आप जब अपने बैरियर्स तोड़ते हैं तभी आप एक्सीलेंस अचीव करते हैं. अगर आप केज में रहते हैं तो वो जो शेर है वो भी बिल्कुल ही ऑर्डिनरी लगता है, मगर जब वो केज से बाहर आता है तो आप उसका रवैया देखें. सो मैं भी ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान टीम जो है, ये जो सेमी डरी रहती है कि पता नहीं आगे क्या होने वाला है, इससे बाहर निकल आएँ. और अगर वो मॉडल फॉलो करेंगे कि जिसमें आपकी स्किल्स इम्प्रूवमेंट की बात है, चाहे वो बॉलिंग हो, बैटिंग हो, फील्डिंग हो, या फिर एग्जीक्यूशन की बात है, तो उस पे अगर आपके फेलियर्स भी होते हैं आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इवेंचुअली आगे चल के 2-1 3-1 ठोकरे खा के खड़े हो जाएंगे. सो मैं चाहता हूं कि जब दुनिया में टेलीविज़न पे क्रिकेट सर्व कर रहे हों, लोग देख रहे हों, सो पाकिस्तान टीम के लिए लोग रुकें, जो कि पहले होता था. क्योंकि हमारी जो क्रिकेट है उसमें लाइफ, उसमें ग्रेट परफॉर्मेंसेस ऑन द डे, वर्ल्ड क्लास परफॉर्मर्स अभी भी हैं. बाकी टीम्स में 2-3 है, पाकिस्तान के पास कम से कम 4 या 5 मैच विनर्स हैं. सो ओवरऑल सबकी मेरे ख्याल में 90% यही टीम बनती है. 2-1 की जगह पे प्रॉब्लम्स होते हैं जो कि बड़ी बात नहीं है. बट मैं सिर्फ यही आपसे कहूँगा कि रिस्पॉन्सिबल रहें, इस टीम को बैक करें. हमारी पॉलिसीज़ आप देखेंगे इंशाल्लाह कि हर हफ्ते 10 दिन के बाद आपको कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज़ मिलेगी रिगार्डिंग क्रिकेट. मुझे बाकी चीज़ों का इतना कुछ है नहीं है, मुझे क्रिकेट की बात करनी है सिर्फ, और मैं यहाँ पे आया हूँ क्रिकेट ठीक करने के लिए न हुए, और क्रिकेट में डिसीजंस लेने के लिए. सो जो मेरी समझ में होगा वो मैं डिसीजन ले जाऊँगा. हाँ, गलतियाँ करूँगा. मुझे जब मैं ऐसी चीज़ होती है तो गलती भी होती है, क्योंकि वो एक मैं बात भी कर रहा था कि वो कहावत भी है एक तरह से फनी सी कि गॉड गिव मी पेशेंस बट प्लीज़ हरी अप. सो मुझे भी कुछ ऐसा ही है कि मुझे काम बहुत सारे करने हैं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि अगले 6 महीने में आपको रिजल्ट जो है वो सामने आ जाए, और ये कोई बड़ी बात नहीं है. अगर आपकी सपोर्ट रही, अगर आप मेरे नज़रिए के साथ जो है वो जुड़ गए, या उसके ऊपर आपके कुछ सवाल हैं, तो बहुत अच्छी बात है. बट क्रिटिसिज्म करना बड़ी आसान चीज़ होती है. मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप जो है वो समझे कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ. मैं यहाँ पे देखें हरगिज़ गालियाँ खाने नहीं आया हूँ, क्योंकि मेरा और मेरे भाई के नाम पे यहाँ पे कदाफ़ी स्टेडियम में एक एनक्लोजर है. सो कुछ करके आया हूँ मैं यहाँ पे, और किसी वजह से यहाँ पे मुझे लाया गया है. सो बिल्कुल सर आंखों पे आपके सजेशंस, मगर जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट मैं यहाँ पे क्रिटिसिज्म ना सुनूंगा, और उसका जवाब भी मिलेगा आपको इंशाल्लाह, और अच्छा मिलेगा, कंस्ट्रक्टिव मिलेगा. मेरा मतलब कहने का ये, मैं कोई थ्रेट परसेप्शन नहीं क्रिएट कर रहा हूँ. सो सबसे अच्छी बात यह है कि मैं आप सबको जानता हूँ. मतलब मैं बहुत सारे क्रिकेट के करियर्स देखे हैं, मैंने सहाफ़ियों के भी बहुत सारे करियर्स देखे हैं, और कई तो यहाँ पे हैं जो कि मेरे साथ जब मैं खेलता था तो थे, अभी तक चल रहे हैं. सो मैं जानता हूँ थोड़ा सा अब चेंज हो गया सिनेरियो, मगर इतना भी चेंज नहीं हुआ है कि चीज़ें और आप एक पेज पे ना हों. सो बहुत बहुत शुक्रिया आपका. ये मैं समझता हूँ कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए. जैसे मैंने कहा कि 73 साल की हिस्ट्री में बहुत कम टेस्ट क्रिकेटर्स चेयरमैन हुए हैं. सो उम्मीदें आपकी हैं, अकाउंटेबिलिटी भी होगी, मुझे इसका पूरा एहसास है. मगर एज लॉन्ग एज के हम और आप जो है अनऑफिशियल ऑफिशियल को भूल के सिर्फ क्रिकेट के ऊपर लग जाएं, तो ये टीम कहाँ से कहाँ चली जाएगी, और ये सिस्टम कहाँ से कहाँ चला जाएगा. सो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का. कोई सवाल है तो आई एम हियर. थैंक यू रमीज़ भाई. सुहेल इमरान, फिर रफ़ीक खान, फिर उमर फारूक आलसन.
پرویز ابھی آپ 92 ورلڈ کپ کی بار بار بات بھی کر رہے ہیں, ظاہر ہے اس کا ایک بڑی لیگیسی ہے ہمارے کرکٹ میں. جس طرح اس دور میں ہم نے دیکھا کہ جو کپتان تھے وہ آل ان آل تھے, ان کو سب کچھ کرنے کی آزادی تھی. اس وقت کی سلیکشن کمیٹی کا کسی کو نہیں پتا, کوچز کا کسی کو نہیں پتا. کیا اب آپ چاہیں گے کہ جو کپتان اس وقت ہماری ٹیم کا ہے اس کو بھی اسی طرح لیڈرشپ دی جائے, لیڈر بنایا جائے, اس کے کام میں مداخلت نہ کی جائے, اس کی سلیکشن میں جو وہ سلیکٹ کر رہا ہے, جو وہ لڑکے مانگ رہا ہے, بے شک وہ نیٹ سے لے کے لڑکا آئے تو تاکہ اس کو بیک کر کے, کیونکہ آپ عمران خان کو اسی وجہ سے بیک کر رہے ہیں کہ وہ اس کے لیڈرشپ کوالٹیز تھیں اور اس نے اعتماد کیا تھا پلیئرز کے اوپر. دیکھیں بالکل, کیونکہ میں اس دور میں کھیلا ہوں جہاں کپتان 10-in-1 تھے. مگر پوائنٹ یہ کہنے کا ہے کہ اگر آپ کی ٹیم میڈیوکر رہے گی, 4, 5, 6 یا 6, 7, 8 کے نمبروں پہ رہے گی, سو پھر ملٹیپل آئیز آپ کے اوپر جڑ جاتی ہیں ریگارڈنگ سلیکشن. عمران خان جو تھی ان کے پاس ٹاپ ٹیم تھی, انہوں نے بنائی تھی, اور اسی لیے جب میں کھیلتا تھا تو مجھے نہیں پتا تھا کہ چیئرمین بورڈ کا کون ہے یا سلیکٹر کون ہے. انہوں نے کہہ دیا کھیلیں گے, آپ کھیلتے تھے. سو میں چاہتا ہوں آئیڈلی اسپیکنگ کہ وہی رجحان ہو, کیونکہ یہ گیم جو ہے 100 سالوں میں بدلی نہیں ہے, 150 سالوں میں. یہاں ابھی بھی کپتان جو ہے وہ مالک ہے. سو میں ریئلائز کرتا ہوں, اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو کہ سالو نہیں ہو سکتی ہے. یہ امپورٹنٹ ایسپیکٹ اس میں دیکھنے والا یہ ہے کہ اگر آپ کی پرفارمنس اچھی ہے, سو اسکائی از دا لمٹ فار یو. آپ کو جو ہے یہ جو چیز آپ مینشن کر رہے ہیں یہ ارن کرنی پڑے گی تھرو پرفارمنسز. نیکسٹ. رمیز, پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ بنے ہیں. میرا کویشچن آپ سے 2 ہوں گے. ایک تو یہ بتائیے گا کہ انٹرنیشنل سطح پر ہمارا جو پاکستان کرکٹ بورڈ ہے وہ کیا اہم کردار ادا کر رہا ہے یا ناکام ہے؟ اب چونکہ آپ آ گئے ہیں تو کیا کردار ادا کریں گے؟ دوسرا یہ بتائیے کہ جو ہمارا گورننگ بورڈ ہے, گورننگ بورڈ کے اختیارات کیا کیا ہیں؟ کیونکہ احسان مانی صاحب تھے, اگر وہ کام کرتے تو بورڈ اس کو منظور کر لیتا تھا. آپ آئے ہیں تو آپ اس کو وہ کہہ رہے ہیں تو وہ منظور کر رہا ہے. تو مجھے تھوڑی سی وضاحت کر دیجئے کہ آپ نے لیڈرشپ کی بات کی ہے. عمران خان لیڈر ہیں, لیکن آج کل دیکھ لیں جو تھو ان کے ساتھ ہو رہی ہے عمران خان کے ساتھ. کہ آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کے لیے مطلب گورننگ بورڈ میں جو لوگ بیٹھے ہیں یا نچلی سطح پہ جو لوگ بیٹھے ہیں, جو آپ کہیں گے اس پہ امپلیمنٹ ہوگا؟ مطلب آپ کو کیا شکوہ کیا ہے؟ لازمی ہے کہ آپ تنقید کر رہے ہیں پچھلے بورڈ پر, تو گورننگ بورڈ کے لوگوں نے کبھی ان کو نہیں کہا احسان مانی کو؟ دیکھیں خان صاحب, اس وقت تو آج میرا پہلا دن ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ گریٹ مائنڈز ہیں یہ گریٹ مائنڈز ہیں, اور یہ آپ کو ایڈوائس بھی اچھی کر سکتے ہیں, اور یہ کرکٹ پہ بھی بات کر سکتے ہیں, اور اس کرکٹ بورڈ کو ڈائریکشن بھی دے سکتے ہیں. انٹرنیشنل کے اوپر کام ہونے والا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں ایک اور جو چیز بڑی اچھی ہوئی ہے کہ اب آئی سی سی میں 3 ایکس کرکٹرز جو ہیں ٹیسٹ پلیئرز وہ چیئرمین لگے ہوئے ہیں. ایک نیوزی لینڈ کے ہیں, ایک انڈیا کے ہیں, اور اب ایک پاکستان کے. سو رجحان بدل رہا ہے. اب جو ہے وہ کرکٹ کی زیادہ باتیں ہوں گی, اور جا کے جو بھی مسئلے تو کیا ہوں گے, بٹ میں چاہتا ہوں کہ ہم زیادہ آئیڈیاز کی گیم کھیلیں آئی سی سی کے اوپر, پیپرز نکالیں انٹرنیشنل کرکٹ پہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے. سو اس کے اوپر بھی آگے چل کے بات کریں گے. رمیز بھائی, کافی کمپریہنسولی آپ نے بریفنگ دی ہے اباؤٹ ہر چیز کو آپ نے ٹچ کیا ہے. 6 ٹیمز کا ماڈل جو ہے, وہ وسیم خان بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, پرائم منسٹر کی طرف سے امپوز کیا گیا ہے. تو آپ اس ماڈل کو بھی چینج کریں گے, ایگری کرتے ہیں اس کے ساتھ کہ کس چیز کا 6 ٹیمز کا؟ فرسٹ کلاس ایسوسیشنز. دیکھیں یہ مجھے یہ پتا چلا ہے کہ 6ٹی ٹیم بناتے ہوئے اسٹرگل کرتے ہیں. مطلب ہے کہ ٹیلنٹ اس حساب سے نہیں ہے کہ 6 ٹیمز بھی جو ہیں وہ سسٹین کر سکیں. فرینکلی اسپیکنگ میں یہ ضرور چاہوں گا آگے چل کے, ابھی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے بلوچستان کی ہے, زیادہ تر پلیئرز بلوچستان کے ہو, ابھی آئی تھنک 50% ہیں اور 50% باہر سے آتے ہیں. سو میں تو آگے چل کے چاہوں گا کہ زیادہ تر جو پلیئرز ہیں اسی ریجن کے ہوں. ایک تو یہ ہے. دوسرا میں بتانا بھول گیا کہ میری ایک جو وش لسٹ ہے جو کہ انشاءاللہ پوری ہوگی, کہ انٹیریئر سندھ اور انٹیریئر بلوچستان میں بھی نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹرز ہم کھولیں گے,
क्योंकि जो टैलेंट आ रहा है वो सिंध से बहुत आउटस्टैंडिंग आ रहा है, इसी तरह से बलूचिस्तान का एक हमने कैनवस बिल्कुल अधूरा छोड़ा हुआ है. सो वहाँ पे भी देखना है कि जाके किस तरह से हम क्रिकेट को इनकरेज करेंगे, वो चाहे थ्रू स्काउट्स करें, या अपने कोचेस के थ्रू करें. ये एक और नेक्स्ट पहलू में इंशाल्लाह इसमें और आपको मैं क्लैरिटी दूंगा. रमीज़, पाकिस्तान की सिलेक्शन के हवाले से हमेशा बहुत तनकीद होती है टीम के हवाले से. वर्ल्ड कप के लिए जब लोगों ने ये कहा कि रमीज़ राजा ने 4 खिलाड़ियों का नाम तब्दील करवाए थे, उसमें सिलेक्शन पॉलिसी यही रहेगी या इसको मज़ीद आप बेहतर करने के लिए कुछ नई सिलेक्शन जो पिछली पुरानी से उसको बुलाएंगे? देखिए, मैंने सिलेक्शन की बात कर दी. देखें, आपने एक इंडिविजुअल को ये जॉब दी हुई है, सो वो जॉब करेंगे. और देखें, अब सिलेक्शन जो है ना, मैं मानता हूँ आई फॉर टैलेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, गट फीलिंग भी अभी भी रेलेवेंट है, मगर एनालिटिकल हो गया ये सब्जेक्ट, ये स्टेटिस्टिकल हो गया, ये ऑपोजिशंस को और कंडीशंस को सामने रख के आप सिलेक्शन करते हैं. फिर एक तरफ फ्यूचर की तरफ भी देखना है. और अगर आप अभी वो चांस ले रहे हैं, जबकि मैंने उन्हें कहा है कि आप जीतने और हारने से मत घबराएं. एक हमारे यहाँ ये भी बड़ी प्रॉब्लम रहती है कि हम समझते हैं, और एक कॉमन परसेप्शन है कि रिजल्ट जो है वो डिफाइन करता है आपकी परफॉर्मेंस. मेरे ख्याल से जो प्रोसेस आप इन प्लेस डालते हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं. सो वो टाइम लेते हैं, और जब टाइम लेंगे तो फिर ऊपर नीचे रिजल्ट्स रहेंगे. सो जैसे मैंने कहा ना कि आप लोगों को ये समझना ज़रूरी है कि किस प्रोसेस पे, किस पटड़ी पे अब क्रिकेट को डालने की मैं कोशिश करूँगा. नहीं तो मेरा आना फजूल है बिल्कुल. देखो अंजुम, क्योंकि जब एक क्रिकेटर आता है तो उससे एक्सपेक्टेशंस और हैं, और मेरे 1 इंच के मेरे जहन में कोई कंफ्यूजन नहीं है कि कप्तान जो है वो सबसे स्ट्रांग होना चाहिए, और इसमें कोई झिझक नहीं है मेरे जहन में. सो आप वो चीज़ आप भूल जाएं कि कोई थर्ड पार्टी आके इंटरवेंशन करेगी या सेकंड पार्टी आके इंटरवेंशन करेगी, बिकॉज उसने टीम को खिलाना है और उसने जताना है, प्रोवाइडेड कि आपके प्लान के हिसाब से फिर वो सिलेक्शन हो और वो भी बाय इन करे उस प्लान के. ये बड़ा इंपॉर्टेंट. जब मैं लीडरशिप की बात करता हूँ और डायरेक्शन बदलने की बात करता हूँ तो इन चीज़ों के ऊपर जो है वो टीम के साथ मैंने बात की है. ये आसान नहीं है काम. देखिए, किसी को भी आप कंफर्ट जोन से निकालेंगे तो वो स्ट्रगल करेंगे, मगर जब आप कंफर्ट जोन से निकलेंगे नहीं तो आपको अपनी पोटेंशियल का भी आइडिया नहीं होगा. सर आप चेयरमैन आज बने हैं, लेकिन आपने होमवर्क काफ़ी अरसे से इसका शुरू किया हुआ था. मिसबा वकार के जाने के बाद आपने आज पहले दिन ही 2 इंटरनेशनल कोचेज़ जो हैं उनकी अनाउंसमेंट कर दी. तो इंटरनेशनल कोचेज़ ही क्यों? लोकल जो हमारे साबिक एक्स क्रिकेटर्स हैं. यार ये मेरी बात सुनो, ये एक जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट वाला सवाल है आपका, क्योंकि वो लगाते हैं तो आप कहते हैं ये क्यों, ये लगाते हैं तो वो क्यों. फ्रेंकली स्पीकिंग यही है ना सवाल. सो आपने 2 साल लोकल लगाए कोचेस, सो उसके बाद इस सीरीज़ में लोकल कोचेस लगाए. मेरा जहन बड़ा क्लियर है. मैं चाहता हूं जो कि डोमेस्टिक कोचेस हैं जिन्होंने आउटस्टैंडिंग काम किया, उनकी राह आगे चल के हमवार होनी चाहिए. कोई मैं प्री कंसीव्ड आइडियाज़ के साथ नहीं आया हूं कि ये सिर्फ गोरे का काम है, क्योंकि ये जो वर्ल्ड कप इवेंट इतना बड़ा है कि यहाँ पे एक इसमें पाकिस्तानी कोच लगेगा इन दोनों के साथ. ये इतना बड़ा इवेंट है कि इसमें हमें जो है वो इनिंग्स या ये काम कर देना चाहिए कि बाद में ये चीज़ हसरत ना रह जाए कि ये हो सकता था और नहीं हुआ. हाँ, बैकफायर हो सकता है. कोई जादू की छड़ी नहीं है कि 20 दिनों में वो यहाँ से इन सबको विव रिचर्ड्स कोई बना देगा. बट पॉइंट ये कहने का है कि एटलीस्ट आप कोशिश कर रहे हैं, और मैं यहाँ पे आया हूँ कोशिश करने के लिए. जो मेरी समझ में चीज़ है वो मैं करूँगा. और फिर से मैं बैंक अल्फला का इसलिए शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि देखें, ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में उनको भी एहसास है कि पाकिस्तान के लिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं. सो जी रमीज़, मेरे दो तीन क्वेश्चन है. पहला क्वेश्चन तो ये है कि इंडिया के मतलब आपकी क्या पॉलिसी होगी? क्या एहसान मानी वाली पॉलिसी रहेगी कि जैसे उन्होंने किया कि अगर वो कहेंगे तो खेलेंगे, हम पीछे पीछे नहीं भागेंगे इंडिया से खेलने के लिए? यही सुन ले, नहीं भागेंगे पीछे, नहीं भागेंगे. अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है मेरा आपकी बात से ही कि आपने कहा कि जो शेर भी होता है वो अगर केज में हो तो वो भी ऐसे लगता है. तो मैं जो हमने देखा है पिछले 15-20 साल से डोमेस्टिक क्रिकेट को चिड़ियाघर का शेर बनाकर रखा गया है जी. ओवर कंट्रोल पॉलिसी पीसीबी ने रखी है. हमने रातों रात पीसीबी के चेयरमैन के कहने के ऊपर इलेक्ट होते देखे हैं. लाहौर के चेयरमैन, आपके नोटिस में भी होगा. अगर ये इन लोगों को आज़ाद कर दिया जाए, इनको अगर जंगल का शेर बनाया जाए
ان پر اتنا اسٹک اینڈ کیرٹ کی پالیسی نہ رکھی جائے. کرکٹ بورڈ کا پیسہ بھی بہت لگ رہا ہے اور رزلٹ بھی نہیں آ رہے. ان کو اگر کرکٹ بورڈ واچ ڈاگ کا کام کرے, ان کی پرفارمنس کو دیکھے, تو اس پہ وہ ان کو انسینٹیو دے دے. دیکھیں یعقوب صاحب, آگے چل کے پلان تو یہی ہے کہ یہ خود ہی سے سیلف سفیشینٹ ہوں گے, خود ہی سے یہ اپنا ماڈل کریٹ کریں گے. اور آبویسلی جس کو احساس ہے, دیکھیں یہ میں تو بڑا کلوز ہوں یہاں پہ کرکٹ بورڈ میں, سب کو میں جو آفیشیل ڈریس ہے وہ ٹریک سوٹ دینے کے چکر میں ہوں, اس لیے کہ یہ ہمارا ایک سپورٹنگ ایک ہماری آرگنائزیشن ہے. سو یہ آفیسز سے باہر نکل کے کام کرنے کی بات ہے. اور یہ جو آپ نے بات کی ہے نا, یہ جو ایسوسیشن لیول پہ ہیں, کلب لیول پہ ہیں, یہ ہمارے انسنگ ہیروز ہیں. ان کی ہمیں بہت عزت کرنی ہے کیونکہ یہ ہمارے ایک طرح سے سسٹم کو رن بھی کر رہے ہیں. سو میں سمجھ سکتا ہوں آپ کا پوائنٹ. ان میں جو ہے ان کو گائیڈ بھی کریں گے کیونکہ ان کا کنیکشن جو ہے وہ پی سی بی کے کوچز کے ساتھ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں ایک پلیئر کو یہاں پہ پیسہ لگا کے اور فرسٹ کلاس میں بھجواتا ہوں, وہ وہاں پہ ان کو 12th مین بنا دیتے ہیں. سو پوائنٹ یہ ہے نا کہ یہ جب تک کہ ہم اسپیل آؤٹ نہیں کریں گے ٹرمز آف انگیجمنٹ کہ کس طرح سے کام کرنا ہے اور کس طرح سے ٹیلنٹ کو, کیونکہ آپ کا میرا سب کا مقصد ایک ہی ہے کہ پاکستان ٹیم اوپر جائے یا یہ سسٹم جو ہے وہ تھرائیو کرے. سو اس میں جتنی بھی روڈ بلاکس اور ہرڈلز ہیں انشاءاللہ اس کو کلیئر کریں گے. رمیز بھائی, جس طرح بھی آپ نے فرمایا کہ انڈیا میں بھی کرکٹر چیئرمین آ گئے ہیں, نیوزی لینڈ میں بھی, اور اب آپ بھی آ گئے ہیں, تو انڈیا اور پاکستان کی کرکٹ کے آپ بڑی حامی رہے ہیں کیونکہ یہ دونوں روایتی حریف ہیں, تو پیسہ بھی جنریٹ ہوتا ہے اور لوگ دیکھتے بھی ہیں. ظاہر ہے گنگولی سے آپ کا رابطہ ہوگا, وہ بھی کمنٹری ایز ایکسپرٹ کام کرتے تھے. کیا دوبارہ کوئی کرکٹ نے, کیونکہ ڈپلومیسی کا بھی کام کیا دونوں ملکوں میں امن لانے کے لیے, کیا آپ یہ دونوں مل کر کوئی رول پلے کر سکتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کو نزدیک لانے کے لیے کرکٹ سیریز کا جلد انعقاد ہو, نیوٹرل وینیو پہ یا کہیں بھی؟ دیکھو ابھی تو ناممکن ہے لٹرلی اسپیکنگ, کیونکہ انفارچونیٹلی جو سپورٹنگ ہمارا ایونٹ ہے وہ پالیٹکس کی وجہ سے جو ہے وہ تھوڑا سا خراب ہو گیا اس کا ماڈل. سو ابھی تو اسٹیٹس کو ہے اور ہمیں بھی کوئی جلدی نہیں ہے. ہمیں جو ہے اس بات کا سوچنا ہے کہ ابھی جو لوکل ماڈل ہے, جو ہماری ڈومیسٹک کلب اسکول, ہمیں بہت زیادہ پرابلمس ہیں, اس کے اوپر زیادہ ایمفیسس ہوگا انشاءاللہ. رمیز بھائی, آپ کے آنے سے پہلے پاکستان ٹیم کے 2 اہم کوچز نے استعفیٰ دیا, تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ ان کی جو استعفے کی منظوری میں آپ کی رائے شامل تھی, آپ سے مطلب کہ پوچھا گیا تھا؟ دیکھو یار, یہ پچھلے بورڈ نے کیا اور شاید میں اگر ان سے بات کرتا تو انہی لائنز پہ بات کرتا. میں تم سے فرینکلی بتا رہا ہوں, حالانکہ میرا اس میں ڈیسیجن نہیں تھا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں اور آپشنز یہ ہے کہ یا تو آپ فینس پہ بیٹھے رہیں اور ایک چیز کو ہونے دیں اور آپ کو پتہ ہے اس کا سکسیس ریٹ جو ہے وہ شاید 70% ہے. دوسری طرف آپ کے پاس زندگی میں آپشن ہوتا ہے کہ آپ رسک لیں اور پھر آپ کام کر جائیں, اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ شاید وہ 100% بیٹھے, شاید وہ 10% بیٹھے. سو اس میں رسک ضرور ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو نئی ڈائریکشن لینے کی ضرورت ہے. ابھی بھی یہ جو کوچز میں آپ کے نام لیے ہیں یہ صرف ورلڈ کپ تک کے لیے ہیں, کیونکہ آگے چل کے پھر ہمیں ایک اس کے اوپر بہت ایکسٹینسو ایکسرسائز کرنی پڑے گی کہ کس طرح سے ہمارے ماڈل میں کون سے لوگ فٹ ہوتے ہیں. مگر پھر وہی بات کہ آپ کا ماڈل جو مرضی آپ بنا لیں, جب تک کہ آپ کی سکلز نہیں امپروو ہوں گی, جب تک کہ آپ کی بیٹنگ بولنگ میں اور اس لیول کا نکھار نہیں آئے گا, آپ کا ماڈل فیل رہے گا. سو یہ باتیں کرنے کی اچھی ہیں, پریکٹیکلی اس میں بہت محنت کی ضرورت ہے. سو جو ایک مینٹل ایسپیکٹ ہے کرکٹ کا وہ کور کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور پہلی دفعہ نہیں ہے اس ٹیم کے ساتھ ہم نے بہت گریٹ مائنڈز لگائے ہیں تھرو آؤٹ, اور سب نے بہت, اور پاکستان بہت کنسسٹنٹ رہا ہے, اپنے اپنے کانٹریکٹس آلموسٹ ختم کیے ہیں سب نے. سو ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی نی جرک ریئیکشن ہم نے دیا ہو کہ نہیں مڈ وے تھرو ہٹا دیا ہو. سو سب کو چانسز اور موقع ملے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کام یہ ہے کہ اس ٹیم کو بیسٹ ایک پلیٹ فارم آپشنز دیے جائیں جس کے ساتھ یہ کام کر کے ان کی کرکٹ میں اور نکھار آئے. السلام علیکم سر, میرا سوال ہے رمیز بھائی کہ یا بڑے واٹس ایپ کیے ہیں تم نے. میرا سوال یہ ہے کہ سر ڈی آر ایس کی سہولت موجود نہیں ہے, جو پاکستان نیوزی لینڈ کی سیریز آئی ہے
ورلڈ کپ سپر لیگ کے مقابلے میں شامل تھی، البتہ وہ اب نہیں ہے. تو ڈی آر ایس کی جو سہولت میسر نہیں ہے، اس کی کوتاہی کس کا ذمہ دار کون ہوگا، کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے، کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی؟ ہاں مجھے بھی بہت برا لگا یار فرینکلی، اس لیے کہ جب بات کسی نے کی کہ نہیں ہے، سو ایک بہت میس ہے یہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کے اوپر میں بات کروں گا. رمیز، پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ایک آپ نے خود ہی کہا ٹف جاب ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کا جو آئین ہے 2019 کا، اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو اختیارات ہیں چیئرمین کے بہت کم ہیں. سارے اختیارات چیف ایگزیکٹو کے پاس ہیں. جو آپ ویژن لے کر آئے ہیں اس پر امپلیمنٹیشن کس طرح ہوگی؟ سیکنڈ یہ بھی بتاتے چلیں کہ میڈیا میں بہت ساری یہ باتیں آ رہی ہیں کہ بابر اعظم نے جو ٹیم دی تھی اس میں سے آپ نے بدل کے اس کو 4 پلیئرز تبدیل کیے ہیں، اس پہ کتنی صداقت ہے؟ یہ دونوں چیزیں بتا دیں کہ آپ کے اختیارات پورے ہوں گے. کوئی صداقت نہیں ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ سے بات کر رہا ہوں تو کسی بیس پہ یہاں بیٹھا ہوں، نہیں تو وسیم خان یہاں آ جاتا ہے، مگر آ سکتے ہیں وہ بھی بالکل. اس لیے کہ دیکھیں 2 چیزوں کے اوپر تو میں سمجھتا ہوں کہ بیک فٹ پہ میں نہیں جا سکتا. ایک کرکٹ ہے، دوسرا براڈ کاسٹنگ ہے. اس کے اوپر میری کچھ 40 سال کی جو ہے ایک تھاٹ پروسیس ہے. سو آپ مجھے بیک فٹ پہ نہیں دیکھیں گے. میں وہ چیئرمین نہیں ہوں جو کہ رسپانسبلٹیز ڈیفلیکٹ کرے گا بچنے کے لیے، کیونکہ میں بچنے کے لیے نہ میں دیکھیں آٹوگراف سائن کرنے کے لیے آیا ہوں، نہ مجھے تصویروں کا شوق ہے، بہت کر لیا ہے. یہ چیلنج ہے ایک مختلف قسم کا، اور چیلنج میں جو ہے وہ مزہ یہی ہے کہ آپ کے پاس ایک طرح سے اتھارٹی ہے کہ آپ وہ چیزیں کر جائیں جو کہ پہلے نہیں ہوئی ہیں. آپ کو مار پڑ سکتی ہے، وقت بتائے گا کہ کیا چیزیں ٹھیک ہوئی ہیں، غلط ہوئی ہیں. آپ کھل کے اس پہ بحث کر سکتے ہیں، کرٹیسائز کر سکتے ہیں. مگر مجھے یقین ہے کہ اگر یہ چیزیں ہم کر سکے تو پاکستان کرکٹ کا جو ہے آپ کو ڈائریکشن بدلتی ہوئی دکھے گی انشاءاللہ ضرور. رمیز بھائی، ابوبکر ڈان نیوز سے. میرے بنیادی سے یہ سوال ہے کہ ایک پبلک پرسیپشن اس وقت یہ ہے کہ جو ورلڈ کپ کی ٹیم بنائی گئی ہے وہ کسی اور نے نہیں بلکہ بیک اینڈ پر آپ نے بنائی ہے. یار میں کتنی دفعہ یہ میں نے ابھی سوال کا جواب دیا ہے نا. اس مطلب سوال کرنا کیا آپ چاہ رہے ہیں کہ یہ خراب ٹیم ہے؟ نہیں خراب نہیں ہے. میں آپ کی رائے لینا چاہ رہا ہوں. سیکنڈلی کہ ٹیم کو 13 کو ورلڈ کپ سے پہلے اناؤنس کیا گیا، بہت دیر پہلے، اور 13 سے پہلے آپ کی الیکٹ ہونے سے پہلے. تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ کوئی ریزن نہیں ہے. میری جج صاحب نے کہا تھا جب ہے تب میں نے مانا، اور یہ لاسٹ ڈیٹ تھی شاید، آئی تھنک اس سے پہلے ان کو اناؤنس کرنی تھی. مجھے تو لاسٹ ڈیٹ کہا ہوا ہے تو میں اس لیے آپ سے بات کر رہا ہوں. 10 سپٹمبر. رمیش بھائی، اجاز بول سے پاکستان میں صرف 4 کرکٹرز ہی پی سی بی کے چیئرمین بنے ہیں اب تک، چوتھے آپ ہیں. ہم نے دیکھا کہ اجاز بٹ کے بعد 4 باہر کے لوگ تھے. عموماً پاکستان میں یہ پرسیپشن ہے کہ جب یہ پاکستانی کرکٹرز ایک ساتھ ہوتے ہیں تو آپس میں لڑتے ہیں اور پھر لمبی جرنی ان کی نہیں ہوتی ہے. یہ ایک فیکٹ بھی ہے کیونکہ صرف 4 لوگ ہی بنے ہیں 36 میں سے. تو آپ سب لوگ آج معین اور عاقب بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں. تو جو پاکستانی کرکٹرز میں اب ایک کو دوسرا برا لگتا ہے، اس کو دوسرا برا لگتا ہے، وہ جو چیز چلتی آتی ہے اور پھر آپ لوگ کولیپس کر جاتے ہو کرکٹرز، پھر کوئی بیوروکریٹ آ جاتے ہیں. یہ میرا سوال ہے. 73 سال میں صرف 4 کرکٹرز آئے ہیں. تھوڑا سا یار ٹائم دو نا. مطلب ایک میتھ ہے، جیسے میں نے کہا ہے کہ ہم مینج ٹھیک نہیں کر سکتے ہیں، کہ یہ صرف جو مینجمنٹ کے گروز ہیں نا ان کا کام ہے، اور یہ ایک غلط پرسیپشن ہے. یہی پرسیپشن میں کلیئر کرنے کے لیے یہاں پہ آیا ہوں. اور اتنی بڑی پوزیشن جو ہے سمجھ لیں کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے پرائم منسٹر نے دی ہے. مطلب میرا ہے کہ انہوں نے بھی تو سمجھا نا، ان کے لیے بھی چیلنج تھا، یہ آسان نہیں تھا کام. اس لیے کہ بہت ساری چیزیں باکسز ٹک ہونے تھے یہاں تک میرے آنے کے لیے. سو کریڈیبلٹی ہوتی ہے، آپ کی کرکٹ کی نالج ہوتی ہے، آپ کی ٹیک آن دا گیم ہوتی ہے. سب چیزوں کا جائزہ لے کے پھر یہ آگے چیزیں چلتی ہیں. سو دیکھیے جیلسی فیکٹر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ہم کیونکہ ایگو ایشوز بھی ہیں، اسپورٹس مین کے ہوتے ہیں، سو تکرار ضرور ہوتی ہے، میں مانتا ہوں اس میں. بٹ ایز لانگ ایز کہ آپ کے مقصد میں کلیئرٹی ہے اور مقصد نیک ہے اور آپ کی نیت صاف ہے، سب کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ سے بات کرنی ہے، معاملہ آگے بڑھانا ہے یا نہیں بڑھانا. میرا سوال جو ہے وہ پی ایس ایل سے متعلق ہے کہ پی ایس ایل میں کوئی فائنینشیل ماڈل کے حوالے سے معاملات جو چل رہے ہیں، اس حوالے سے ایک جج صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ فیصلے بھی کیے ہیں. تو آپ ہاں جی جج صاحب نے کچھ فیصلے بھی کیے ہیں پی ایس ایل کے حوالے سے، فائنینشیل ماڈل کے حوالے سے. تو اب
अब उन्हीं के फैसलों को प्रोसीड करते हुए अगला राह अमल तैयार करेंगे, या आप रिव्यू करना चाहेंगे उस सारे सिस्टम को दोबारा से? देखिए, उसके लिए तो अभी मैं ब्रीफिंग लूँगा, फिर मैं आपसे रब्ता करूँगा। रमीज़ भाई, हाफिज़ शहबाज मेरा नाम है, सिटी 42 से मेरा ताल्लुक़ है। एक तो बहुत अच्छा लगा कि आफ्टर अ लॉन्ग टाइम किसी चेयरमैन ने अनसॉन्ग हीरोज़ का जिक्र किया कि जो क्लब क्रिकेटर्स हैं या एसोसिएशंस के लोग हैं वो छुपे हुए हैं, वरना यहाँ तो पिछले 20 साल से सबको दीवारों से लगाया जा रहा है और दीवारों से लगा दिया गया। आपसे सवाल एक तो ये है कि आप कमेंट्री करते हैं तो क्या कमेंट्री जारी रखेंगे, और दूसरा हमारी जो लोकल क्रिकेट है उसमें इस वक्त पिछले 2 साल से कहीं नहीं है, ना हमारी क्लब क्रिकेट है, ना स्कूल क्रिकेट है, ना कॉलेज क्रिकेट है। तो क्या इतनी इमीडिएट स्टेप्स लेंगे कि हमारी ये क्रिकेट फौरी तौर पे बहाल हो सके, क्योंकि बच्चे तो अब क्लबों में आना छोड़ गए हैं क्योंकि पता नहीं कहाँ जाना कहाँ है हमने, तो क्या इसके लिए स्ट्रेटजी होगी? देखिए, जैसे मैंने कहा ना कि आपका एक तो शेड्यूलिंग बहुत बेहतर होने की ज़रूरत है क्लब क्रिकेट की ख़ास तौर पे, क्योंकि अभी पता ही नहीं है कि कहाँ पे क्लब कौन से मैचेस हो रहे हैं। मुझे ये पता है कि क्लब के मैचेस में 90% या 99% आप स्पाइक्स पहन के बॉलिंग नहीं कर सकते हैं। सो जब हालात इतने बिगड़ जाएं तो फिर आपकी क्रिकेट का खुदा ही हाफिज़ है। सो पिचेस बहुत बेहतर होनी है, क्लब क्रिकेट को आपको इम्पोर्टेंस देनी है, उनके मसले मसाइल सुनने हैं। मैं तो यही चाहूँगा कि आहिस्ता आहिस्ता करके सारे क्लब वालों को यहाँ पे बुलाऊं और एक आप मीटिंग करें कि उनके मसले क्या हैं। माली मुश्किलात भी हैं, फिर उसके बाद कोचिंग बड़ी एवरेज हो रही है। देखें, मैं टेलीविज़न पे दो एक देखे हैं शोज़, बेइंतहा ख़राब कोचिंग हो रही है, बैट पकड़ना नहीं आता, बॉल करना नहीं आता, और फिर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान टीम जो है वो जाके अगले 10 साल तक नंबर 1 टीम बनी जाए, क्योंकि जब तक नीचे से डेवलपमेंट नहीं होगी ऊपर बात नहीं बनेगी। सो मैं एहसास करता हूँ, इसीलिए मैंने मेंशन किया है कि मेरे लिए मेरे दौर में स्कूल, क्लब, एज क्रिकेट और फर्स्ट क्लास क्रिकेट सबसे इम्पोर्टेंट ये सब्जेक्ट्स होंगे। रमीज़ भाई, आप जिस तरह से आपने शुरू में बातें की हैं, लग रहा है कि होमवर्क करके आए हैं, और ऐसा ही होमवर्क जो है हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान भी करके आए थे, लेकिन 3 साल गुजर गए हैं, वो अभी भी करेंगे लफ्ज़ जो है उनकी बातों में नज़र आता है। तो रमीज़ राजा इस करेंगे को एग्जीक्यूट अगर नहीं कर पाते जल्द 3 सालों के अंदर, तो फिर वो अपने आप को कहाँ स्टैंड करें? और दूसरा, वसीम खान पर जो है वो बड़ी तनकीद होती रही है, और नो डाउट उस दौरान जो है उन्होंने इंटरनेशनल टीमों को, यानी कि इंग्लैंड और न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीमों को वो पाकिस्तान में लाने में कामयाब हुए हैं। तो अब आप वसीम खान को ही साथ में लेके आगे बढ़ रहे हैं कि या समझते हैं कि कोई तब्दीली, जिस तरह से जितनी तनकीद उन पे होती रही है, कोई तब्दीली आएगी उस पर? देखिए, ये तो एक तो इंटरनल मामला है, ये ऑर्गेनाइजेशन का मामला है, और मैं आपके साथ तो कोई चीज़ शेयर करने वाला हूँ नहीं। अगर मैं स्क्रॉल्स पे चला जाऊँ तो 90% पीसीबी की छुट्टी हो जानी चाहिए, या शायद समीउल हसन को भी नहीं होना चाहिए। सो हालात ये हैं। तो दूसरा जो आपका सवाल है, देखे, मैं तो टेन्योर को 3 साल देख ही नहीं रहा हूँ। मैं तो टेन्योर देख रहा हूँ कि मुझे एक्शन करना है। ये आपको लगेगा कि, और फिर मुझे एग्जीक्यूशन के लिए बंदे चाहिए। सो मैं अपने बोर्ड ऑफ गवर्नर्स से यही बात की थी, और इसके ऊपर हो रहा था कि मेरे 10,000 आइडियाज़ हैं, विशेज़ हैं, उसको अकम्प्लिश करने के लिए मुझे टीम चाहिए। सो उसके ऊपर भी बात हुई है कि किस तरह से हम जो है वो चीज़ें एग्जीक्यूट करेंगे इंशाल्लाह। रमीज़, अभी आपने जो बात की एग्जैक्टली वही मेरा क्वेश्चन था कि आपने खुद को कितना टाइम दिया है कि इतने टाइम में पाकिस्तान टीम को आपने टॉप पे लेके जाना है? ये शॉर्ट टर्म पॉलिसी के तहत मैं पूछ रहा हूँ। और दूसरा सर, छोटा सा एक क्वेश्चन है, आप चाह रहे हैं कि एक ही क्रिकेटर तीनों पैटर्न का कैप्टन हो? देखिए, ये थोड़े से अर्ली है मेरे लिए असेस करना, क्योंकि जब तक कि मैं बाबर आजम को जानूंगा नहीं, मेरे लिए भी इम्पॉर्टेंट है कि मैं लीडरशिप का रोल जो है वो समझूं और उनको पर्सनली जानने की कोशिश करूं। क्योंकि देखें, आपकी डिमांड्स बहुत सारी हो सकती हैं, कई डिमांड्स ठीक होती हैं, कई डिमांड्स जो हैं वो आपको कन्विंस करना पड़ता है कि शायद नहीं, आप इस तरफ भी देख सकते हैं। सो मैं उनको इतनी अच्छी तरह से एज एन इंडिविजुअल अभी जानता नहीं हूँ। सो मैं इसीलिए लंबे 1-2 सेशंस किए हैं ताकि मैं उनको बता सकूं कि यहाँ पे अगर आपके नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर के बाद बाबर आजम के लिए 400 ऑटोग्राफ हंटर्स नहीं खड़े हुए हैं तो उनका मकसद फेल हो गया क्रिकेट में। और अगर चेयरमैन ही जो है वो फोर फ्रंट में रहेगा और प्लेयर्स पीछे रहेंगे तो इस क्रिकेट का मकसद फेल हो जाता है। कहीं दुनिया में कभी ऑर्गेनाइजेशन को इतने ज़्यादा आई बॉल्स नहीं मिलते जितने पीसीबी को मिलते हैं। सो मेरा तो इसका बिल्कुल ऑपोजिट है। देखिए, मुझे रिकग्निशन की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे आप जानते हैं मेरा क्या
پیچھے بیک گراؤنڈ ہے. نہ مجھے اپنے آپ کو میڈیا کے سامنے لانا ہے. انہوں نے میرے کئی انٹرویوز لائن اپ کیے ہوئے ہیں, میں نے کہا میں ایک اور انٹرویو آج کے بعد نہیں دے رہا ہوں, اس لیے کہ یہ میرا کام نہیں ہے. میں تو اپنے ایکشن سے بولوں گا اور اس کے بعد آپ سے بات ہوگی. سو میں تو یہی چاہوں گا کہ جو لیڈرشپ ہے وہ بڑی, جن ایرا میں کھیلا ہوں بڑی زبردست لیڈرشپ تھی. تو میں تو ایکسپیکٹیشنز تو میری وہ ہیں عمران خان والی. سو ان کو ٹائم لگے گا مگر ہوپ فلی وہاں تک یہ پہنچیں گے, کیونکہ اگر مقصد آپ کا میرا ان کا ایک ہے تو پھر پاکستان آگے کیسے نہیں بڑھے گا. راجا یہ بتائیے کہ پاکستان اور انڈیا کے میچز جو ہیں ہمیشہ ہی بہت زیادہ تماشائیوں کی گہما گہمی رہتی ہے. جو T20 میں پہلا ہی میچ پاکستان کا ہے انڈیا کے ساتھ, اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دوسرا, ملکوں اور محکموں کے درمیان جو ہے وہ بیک ڈور ڈپلومیسی چلتی ہے. آپ کا ایز اے ایکسپیرینس کرکٹر اور کمنٹیٹر, کیا وہ بیک ڈور ڈپلومیسی آپ انڈیا کے ساتھ استعمال کریں گے کرکٹ کی بحالی کے لیے دونوں ملکوں میں؟ مجھے آپ کا پہلا سوال تو سمجھ آیا کہ انڈیا پاکستان کا جو کانٹیسٹ ہوتا ہے وہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, یہ آپ کا سوال ہے. دیکھیں مطلب میرا شو سٹاپر ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور جب میں نے بات بھی کی تھی کرکٹ ٹیم سے, سو بات ایک ہی کی تھی کہ آپ کا جو سارا زور لگنا ہے وہ پہلے میچ میں لگنا ہے, اور اس دفعہ جو ہے وہ ہم نے ٹیبلز جو ہیں وہ ٹرن کرنے ہیں. سو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہیں وہ وارم اپ نہ ہو, جیسے سردی میں گاڑی جو ہے وہ کبھی سٹارٹ ہوتی ہے کبھی نہیں, کسی کو دھکا, یہ نہیں ہے. یہ ہے ٹوٹل 100% آپریشن اور لیول پہ آپ کو آپریٹ کرنا ہے. سو بہت امپورٹنٹ میچ ہے اور ہمیشہ سے رہے گا. دیکھیے اٹس ٹو ارلی بیک ڈور ڈپلومیسی کا, اس لیے کہ میرے تو بالکل بھی ذہن میں ایسی چیزیں ابھی نہیں ہیں. میں تو ابھی میری جو ساری کانسنٹریشن ہے وہ ہے سسٹمز کی امپروومنٹ, ٹیلنٹ کو کس طرح سے ہم نے اور زیادہ نکھارنا ہے, اس کو کیسے لک آفٹر کرنا ہے, عزت دینی ہے. 192 فرسٹ کلاس پلیئرز کو آج آپ پوچھیں گے تو ان کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ میں کیا چاہتا ہوں, اور آگے چل کے اس سے بھی اچھا ہوگا. ابھی خواتین کی کرکٹ ہے. سو ایک ہماری سوشل رسپانسبلٹی بھی ہے اس کرکٹ بورڈ کی, اور یہ جو پیسے ہیں یہ خرچ ہی کرکٹرز اور کرکٹ سسٹم میں ہونے ہیں, اس میں مجھے 1 انچ کا شک نہیں ہے. رمیز بھائی, عثمان خان, ہم نیوز ٹیلی ویژن سے. کویشچن میرا آپ سے یہ تھا کہ جو ورلڈ کپ کے لیے اسکواڈ اناؤنس ہوا ہے اس میں زیادہ تر جو ہیں وہ ینگسٹرز ہیں. کیا ہم سمجھتے ہیں کہ کیا ہم یہ اس چیز کو کنفرم کر سکتے ہیں کہ جتنے جو سینئر کرکٹرز اس ٹائم کھیل رہے ہیں, لیگز جو کھیل رہے ہیں, جس طرح شعیب ملک ہیں, محمد عامر ہیں, اور اس کے علاوہ وہاب ریاض, جتنے بھی یہ سینئر کرکٹرز ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ورلڈ کپ کے بعد ان کا کیریئر ختم ہو جائے گا یا صرف آپ یوتھ کے اوپر ہی رہیں گے؟ نہیں, میں کون ہوتا ہوں ان کا کریئر ختم کرنے والا. یہ لیگز ہیں, اپرچونیٹیز ہیں, کھیلتے رہیں گے. اصل میں ایسے پلیئرز کا جو ہے وہ پاکستان کے سسٹم میں جو ہے فرسٹ کلاس کہہ لیں یا T20 کے سسٹم میں آپ کو ضرورت ہے ابھی بھی. یہ شاید جو ہے وہ گائیڈ کر سکیں ڈگ آؤٹ میں بیٹھ کے, اور ایک طرح سے ایکسپیرئنس جو ہے آپ سب جو پاکستان ٹیم سے نیچے میں یوزفل ہوگا ان کا. واپسی بھی ہو سکتی ہے, مطلب یہ کوئی پتھر پہ لکھی وہ تو نہیں ہے ایک اسٹیٹمنٹ. We'll take last 4 questions, 3 from this side and 1 on this side. السلام علیکم رمیز بھائی, سعد, سب سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارک ہو. رمیز بھائی, میرا کویشچن یہ ہے کہ جس طرح سے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ماڈرن ڈے کرکٹ از ڈیٹا ڈریون, تو آپ نے جس طرح ڈومیسٹک اور کلب کرکٹ کی بات کی ہے تو اس پہ ہمارے پاس ہمیں دکھتا نہیں ہے کہ اتنے انالیٹکس یا ہم ڈیٹا کو انالائز کر کے, یا ہمارے پاس کچھ ایک ڈیٹا بیس موجود نہیں ہے جس سے ہم ڈومیسٹک اور کلب پہ اور جو سے نیچے لیول کے کرکٹرز ہیں ان کے اسٹیٹس اور وہ چیزیں گوج کر سکیں. تو آپ اس چیز میں بہتری لانے کے لیے کیا آپ اقدامات کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہاں پہ میری بات ہوئی ہے, ایک ہمارا ڈیٹا سسٹم میرے خیال سے ڈیولپ ہو رہا ہے یا ہو ہی گیا ہوگا, جو کہ یہاں پہ بیٹھ کے پورے فرسٹ کلاس کے اور ایون کلب لیول تک وہ آپ آپریٹ کر سکیں گے. دوسرا, میں نے ان کو انسٹرکشنز دی ہے کہ مجھے کیس سٹڈیز چاہیے پاکستان ٹیم انڈر 19 کے لیے, کہ آدھے گھنٹے کا ان کو میچ دکھائیں اور پوچھیں کہ کیا چیزیں اچھی ہوئی ہیں, کیا چیزیں اچھی نہیں ہوئی ہیں. کیونکہ اس سے جو ہے آپ کو آئیڈیا ہوتا رہے گا کہ ایک طرح سے مائنڈ ٹرین ہوتا رہے گا کہ ٹف سچویشنز میں جس نے غلطی کی تھی تو آپ کو وہ غلطی نہیں کرنی ہے. سو میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ اب گیم بدل گئی ہے, انالیٹیکل ہو گئی ہے, گیم ڈیٹا ڈریون ہو گئی ہے. ایک جو چیز میں نے اور ان کو کہی تھی, پاکستان ٹیم کے کپتان سے بھی بات ہوئی تھی اور آگے چیف سلیکٹر سے بھی کہا تھا, میں نے کہا پیئرنگ ڈھونڈیں آپ, 2-2 کے پیئرز کس طرح سے ریلنٹلیس پریشر تھرو آؤٹ کریٹ کر سکیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ
ایک جو ہے وہ سلو آپریٹ کر رہا ہے, دوسرا تیز, پھر سلو آ گیا, پھر تیز, پھر سلو. سو آپ دیکھیں جو اچھی ٹیمز ہیں دنیا کی, وہ پیئرز میں ریلنٹلیس پریشر کریٹ کرتی ہیں. سو اگر وہ کر سکتے ہیں, ہاں اس کے پیچھے بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, شاید ابھی نہ ہو سکے, بٹ آئیڈیا یہ ہے کہ آپ کا جو گیئر آپ بدلیں گے وہ ان لیولز کے اوپر آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے. رمیز آپ کو بہت بہت مبارک ہو. عالیہ جیو سے. جی عالیہ, میں نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ فیئرلیس کرکٹ کی بہت بات کر رہے ہیں آپ, اور جو کہ بہت اچھی چیز ہے, لیکن کیا ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں, کیونکہ کوالٹی کا ہمیں پتہ ہے, تو کیا ہم اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ اگر اس اپروچ کو لے کے ہمارے پلیئرز چلتے ہیں اور وہ رزلٹ نہیں لا سکتے, تو اس پریشر کو ہینڈل کر کے ہم دوبارہ پیچھے نہیں آ جائیں گے؟ دیکھیں ایک جو مقصد اس پریس کانفرنس کا ہے عالیہ, وہ یہی ہے کہ یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بالکل کلیئر بات کر رہا ہوں. ایز اے کرکٹر آپ مجھے سوچ لیں آپ کہ غلطیاں ہوں گی, ہم میچ ہاریں گے, کرٹیسزم بھی ہوگا, مگر اگر یہاں پہ ہم سٹینڈ لے جائیں گے تو ہماری کرکٹ اوپر نکل جائے گی. اگر پھر سے 2-3 میچ ہارنے کے بعد ہم نے گیئر واپس لگا دیا تو کنفیوژن ہوگا, جیسے ہوتا آ رہا ہے. سو بات یہی کر رہے تھے کرکٹرز کہ ہمیں کہا تو یہی جاتا ہے جی, ہم جا کے تیز کھیلتے ہیں, ہم باہر ہو جاتے ہیں. سو میں نے کہا کہ جیت ہار کا آپ چھوڑ دیں, forget about it. اگر آپ کی سوچ ہی یہی رہے گی کہ آپ بارڈر لائن کیس بن کے کھیلتے رہیں گے, سو پاکستان کرکٹ آگے نہیں جائے گی. سو میں آپ کے پوائنٹ سے ایگری کرتا ہوں کہ ان کو سیکیورٹی بھی دینی ہے اس ماڈل کو فالو کرنے کے لیے, اور زیادہ فیلیئرز کے چانسز ہیں, بٹ ٹیکنیک کے ساتھ. دیکھیں ہماری ٹیکنیک جو ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوئی, اور ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ ہم بیسٹ بیٹسمین اور بیسٹ بولرز بنائیں گے. سو جب میں نے ٹارگیٹڈ گروتھ کی بات کی ہے نا, وہ ان چیزوں کے اوپر ہے کہ فرسٹ کلاس میں یا ٹیسٹ کرکٹ میں ہمارے پاس ٹیکنیکل ہینڈ ہونا چاہیے. سو ایک آپ کی T20 کی تربیت ہے کہ آپ کی 50 اوورز کی, ایک ٹیسٹ کرکٹ کی ہے. سو آپ کو کئی ٹیئرز کے اوپر جو ہے آپ کے ٹریننگ اور کوچنگ ماڈل اور آپ کی جو سوچ ہے وہ فرسٹ کلاس لیول پہ ایک ینگسٹر کی, وہ بدلنے کی ضرورت ہے. السلام علیکم, میں صبا پاشا فرام جی. جی وعلیکم السلام. میرا کوسچن ویمن ٹیم کے ریلیونٹ ہے. عروج ممتاز نے 26 کا پول بنایا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت اچھی پلیئرز ہیں جو بہت اچھا کھیلتی ہیں. ارم ہو گئی, سدرا ہو گئی, لیکن ابھی تک انہیں کانٹریکٹ میں نہیں لیا گیا. تو رمیز راجہ کا وومن کرکٹ کو لے کے آگے کیا انیشیٹوز ہیں فیوچر میں, اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈسکرائب. دیکھیں بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے, اس لیے کہ ہم پیچھے ہیں, جو کہ باقی جگہ پہ دنیا میں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے ویمنس کرکٹ میں, ہم بہت پیچھے ہیں, اور ان کو انکریج کیا جائے گا. اور ایک سیپریٹ ونگ بھی ہے وسیم ویمنس کرکٹ کا, یا سو اس کو اور زیادہ ہم طاقت دیں گے. اور دیکھیں پرفارمنس بھی ہے, یہ دونوں ہاتھ سے چلتا ہے. آپ کو انکریجمنٹ چاہیے, انسینٹیوز بھی چاہیے, پرفارمنس بھی چاہیے, نئے اور لڑکیاں کھیلنا چاہیے. سو ابھی میرے خیال میں 35 صرف کھیلتی ہیں جو کہ ہمارے سرکٹ میں ہے. سو یہ 135 ہونی چاہیے, اور کوشش یہی کریں گے کہ بڑھے اس کی تعداد. لاسٹ ون. رمیز بھائی اچھے کوچ تو رکھ لیے آپ نے, رمیز بھائی اچھے کوچ تو آپ نے رکھ لیے ہیں, کیا سلیکشن کمیٹی بدلنے جا رہی ہے؟ دوسرا یہ ہے کہ عاقب بھائی اور معین بھائی بھی یہاں پہ موجود ہیں, کیا یہ بڑی ذمہ داری لیں گے؟ ان کی ذمہ داری ہے, یہ چیئرمین ہے, یہ دونوں چیئرمین ہیں, اس لیے تو بلایا ان کو یہاں. یہ کرکٹرز ہیں, کرکٹرز جو ہے سر آنکھوں پہ ہیں. میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہے اپنے بارے میں, نہ مجھے کوئی جاب انسیکیورٹی ہے. تو میرے لیے جو جتنے بھی سجیشنز ہوں گے, جتنی اس طرح کے کیلیبر کے پلیئرز ہیں جن کے ساتھ میں کھیلا ہوں, دیکھیں جو آپ بیٹل فیلڈ میں جن کے ساتھ آپ نے ڈگ آؤٹ شیئر کی ہوتی ہے نا, آپ کو ان کی عزت ہمیشہ رہتی ہے. سو ایک چیز تو یہ آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سارے پلیئرز جو ہیں, اور وہی بات ہے کہ اگر مقصد ہے پاکستان کرکٹ, تو باقی پھر اگر 19-20 بھی واقعات رہے ہوئے ہیں, سو میرے لیے وہ امپورٹنٹ نہیں ہے. سو تھینک یو ویری مچ. یہ مجھے کہنا ہے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو بورڈ آف گورنرز ونس اگین.